बागात के शहर में स्मोक का रोग बरकरार है। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर आ गया। औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 260 से तजावुज कर गया। फिजाई आलूदगी शहरियों के लिए वबाल जान बन गई। जहरीली फजा से सांस, खांसी, नज़ला और जुकाम की बीमारियां बढ़ गईं। स्मोक से हर 10 में से 7 पाकिस्तानियों को सेहत के मसाइल का सामना। आलमी इदारे अफसोस की रिपोर्ट में इंकशाफ। रिपोर्ट के मुताबिक स्मोक से पंजाब सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ। लाहौर स्मोक से मुतासरा शहरों में सबसे आगे। 20 लाख से ज़ायद शहरी सांस के अमराज का शिकार। लाहौर हाईकोर्ट में स्मोक तदारुक केस की समाअत हुई। अदालत का तमाम सरकारी गाड़ियां 10 रोज में चेक करने का हुक्म। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को तलब कर दिया। कंस्ट्रक्शन सरगर्मियां 3 रोज के लिए रोकने की तजवीज़ दे दी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि स्कूल्स और दफातर में वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी बनाई जाए। स्मोक पर काबू पाने के लिए पंजाब हुकूमत मुतहरिक। लाहौर में 3 रोज के लिए हैवी ट्रांसपोर्ट के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई। पुलिस की लाहौर समेत मुख्तलिफ अजला में कार्रवाइयाँ। 24 घंटे में 8 मुकदमात दर्ज, 1 मुलजिम गिरफ्तार। 438 अफराद को 7 लाख रुपए के जुर्माने। IG का क्रैकडाउन तेज करने का हुक्म। शहर में सर्दी की लहर जारी। मतला साफ, ठंडी हवाओं से फजा में खुनकी का एहसास बढ़ गया। कम से कम दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। हवा में नमी का तनासुब 74% है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में रवां हफ्ते के दौरान बारिश का कोई इम्कान नहीं। वज़ीर आला पंजाब ने अर्बन फ्लडिंग रोकने के लिए मशीनरी खरीदने की मंजूरी दे दी। मोटरवेज, हाईवेज और रेलवे ट्रैक के नीचे सैलाबी रास्तों की सफाई की हिदायत कर दी। मरियम नवाज की सरबराही में खसूसी इजलास। अर्बन फ्लडिंग से मुतासरा शहरों में स्टोरेज टैंक बनाने की तजवीज़ पर इत्तेफाक। पंजाब के वसाइल और मसाइल पर रिपोर्ट तैयार। वज़ीर आला पंजाब को रिपोर्ट पेश की जाएगी। रिपोर्ट में पंजाब की आबादी और वसाइल से मुतालिक रिकॉर्ड शामिल। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब की आबादी 13 करोड़ 70 लाख रुपए से ज़ायद हो चुकी। PTI पर मुमकिना पाबंदी। मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत में इख्तलाफ। ज़राए के मुताबिक पाबंदी के मामले पर सीनियर क़यादत मुखालिफ, बाज़ वफाकी वज़रा हामी। 3 रहनुमाओं का PTI पर पाबंदी न लगाने का मशवरा। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लाज़मी में लगाया जाए। वफाकी कबीना के अरकान की तजवीज़ सामने आ गई। तहरीक इंसाफ में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा एक फ़र्क देख के मैं आ रहा हूँ। मैं कोई ये नहीं कि मैं पॉपुलैरिटी देख के आ रहा हूँ, बल्कि मैं एक इस मुल्क की उस जमात को ज्वाइन करने जा रहा हूँ जो अपने नज़रियात के साथ खड़ी है। जो कोई बात करती है तो उस बात में वज़न होता है, या उसका जो कारकुन है वो उसे इज़्ज़त मिलती है। PTI में सब दहशत गर्द नहीं। हुकूमत इन्हें कौमी धारे में शामिल करने की कोशिश करे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा का कहना है, मुल्क में फितना और इंतशार ज़वाल पजीर हो रहा है। हम मुसल्लह अफवाज समेत तमाम इदारों के साथ खड़े हैं। PTI पर पाबंदी की करारदाद पंजाब असम्बली में जमा करवा दी गई। करारदाद मुस्लिम लीग नून की MPA उस्मा कारदार ने जमा कराई। करारदाद में कहा गया कि PTI ने पुरतशद्दुद एहतजाज से तोड़फोड़ और जलाओ घेराव किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने वफाक पर लश्कर कुशी की। पाकिस्तान मज़ीद शर अंगेज़ी का मुतहामिल नहीं हो सकता। पंजाब असम्बली को जदीद टेक्नोलॉजी के साथ मुंसलिक करने का फैसला। पंजाब असम्बली और PTI BITB के दरमियान मुआहिदा। सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी आमिर हबीब कहते हैं, जदीद निज़ाम शफाफियत और कारकर्दगी में बेहतरी लाएंगे। मुलाजिमीन का डेटा हाजिरी और इन्वेंट्री सिस्टम खुदकार होगा। तेल कंपनियों की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत महंगी करने की तैयारी। तेल कंपनियों की एडवाइजरी काउंसिल की मुनाफा बढ़ाने का मुतालबा।
ڈی جی آئل اور وزارت پیٹرولیم کو خط لکھ دیا۔ تیل کمپنیوں نے اوگرا کا تجویز کردہ ₹1.35 اضافہ ناکافی قرار دے دیا۔ چوہدری شافی حسین سے چینی کونسل جنرل کی ملاقات ہوئی۔ چینی کونسل جنرل کا پنجاب میں سرمایہ کاری بڑھانے کا عندیہ، زراعت، توانائی، ٹیکنیکل ایجوکیشن کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ صوبائی وزیر نے کہا چین کی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کریں گے۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی امن و امان خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس، متعلقہ افسران کی امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ۔ سی سی ٹی وی کیمروں کی خریداری کے لیے وجوہات کی منظوری دے دی۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا امن و امان کے لیے پنجاب پولیس سمیت تمام اداروں کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ مرکزی مسلم لیگ کی یکجہتی فلسطین ریلی، رکشہ ڈرائیورز کی بڑی تعداد میں شرکت، شرکاء کے فلسطینی پرچم اور پلے کارڈ تھامے اسرائیل کے خلاف نعرے بازی۔ سیکریٹری جنرل ڈاکٹر مزمل اقبال ہاشمی نے کہا اقوام متحدہ اسرائیلی جنگی جرائم روکنے میں ناکام ہو گئی، مسلم امہ کو جاگنا ہوگا۔ محکمہ ایکسائز پنجاب کا میگا اسکینڈل منظر عام پر آ گیا۔ مالکان کی بغیر ہی گاڑیوں کی ملکیت تبدیل کیے جانے کا انکشاف، 7 ملازمین سے وضاحت طلب کی۔ ذرائع کے مطابق ملازمین نے مالکان اور فٹنس سرٹیفکیٹ کے بغیر ہی ہزاروں گاڑیوں کی ملکیت تبدیل کر دی۔ محکمہ ریلوے میں مائکرو فون سسٹم کی سہولت ختم ہونے کا انکشاف، ہیڈ کوارٹر سمیت تمام ڈویژن میں مائکرو فون کے ذریعے رابطہ نہیں ہو سکتا۔ لاہور اور مغل پورہ ڈویژن میں بھی مائکرو فون کی سہولت موجود نہیں۔ پلاسٹک بیگ سے چھٹکارا مشن ہمارا، پنجاب حکومت نے سنگل یوز پلاسٹک پروٹیکشن قانون میں ترمیم کر دی۔ ہر ضلع میں ڈسٹرکٹ پلاسٹک مینجمنٹ کمیٹیاں قائم کی جائیں گی۔ متعلقہ ڈپٹی کمشنر کمیٹی کا چیئرمین ہوگا۔ پلاسٹک بیگز بنانے والی فیکٹریوں کی رجسٹریشن ہوگی، گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ لاہور کے سرکاری اسکولز میں بچوں کی گوگل سرٹیفکیشن کا آغاز، ایجوکیشن اتھارٹی نے بچوں کی آن لائن رجسٹریشن شروع کر دی۔ محکمہ اسکول کے مطابق بچوں کو پروگرام کے تحت تربیت فراہم کی جائے گی۔ ماسٹر ٹرینر ہر ضلع میں 50 طلبہ کو تربیت دیں گے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی بڑی کامیابی، یو ایچ ایس کے بعد پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کا بھی ڈینٹل ڈگری کو 5 سالہ کرنے کا فیصلہ۔ بی ٹی ایس کی ڈگری 4 کی بجائے 5 سال کی ہو گئی۔ کونسل نے پاکستان کی تمام یونیورسٹیز کو احکامات جاری کر دیے۔ پہلے بریسٹ کینسر ہسپتال کی تکمیل میں تعاون کی فراہمی، یو ای ٹی لاہور اور پنک ریبن پاکستان کے درمیان معاہدہ۔ وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد منیر اور سی او پنک ریبن عمر آفتاب نے معاہدے پر دستخط کیے۔ تعلیمی ورکشاپ اور تحقیقی منصوبے پر معاہدے کا حصہ ہوں گے۔ لاہور کرائم رپورٹرز ایسوسی ایشن کے انتخابات، علی ساہی صدر، لاہور رنگ کے رپورٹر حماد اسلم سینئر نائب صدر منتخب، احمد کھوکر نائب صدر، مجاہد شیخ سیکریٹری بن گئے، عمر یعقوب فائنانس سیکریٹری اور سرفراز خان جوائنٹ سیکریٹری کی نشست پر کامیاب۔ آئی جی پنجاب کی 9 منتخب عہدیداروں کی مبارکباد۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہائیبرڈ ماڈل قبول نہیں، بھارت نہ آیا تو آئندہ کسی ایونٹ میں پاکستانی ٹیم اس کے خلاف نہیں کھیلے گی۔ پاکستان اپنے 2 ٹوک موقف پر قائم۔ آئی سی سی اجلاس آج پھر ہوگا، تمام بورڈ ممبران آن لائن شرکت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق قابل قبول فارمولا ہفتے کے روز تک سامنے آنے کا امکان۔ خواجہ سعید میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں کانٹے کے مقابلے، وسیم احمد اور ملک شبیر کی جوڑی نے میدان مار لیا۔ میاں شہباز اور سکھی سرور کی جوڑی بھی کامیاب رہی۔ ملک نوید اور رانا عرفان نے خالد ملک اور رانا مقصود کو پچھاڑ دیا۔ لاہور سفاری زو میں 3 شیرنیوں کے ہاں 7 ننھے مہمانوں کی آمد۔ ننھے شیروں کے آنے سے سفاری زو کی رونق بڑھ گئی، شیروں کی مجموعی تعداد 22 سے بڑھ کر 29 ہو گئی۔ سفاری زو کے شیروں میں 4 نر، 11 مادہ اور 14 بچے شامل۔